बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। तमाम शुरका को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हमने सूबाई असम्बली खैबर पख्तूनख्वा में तमाम सियासी और मजहबी जमातों को, हर मकतबा फ़िक्र के लोगों को जमा किया था, जो 15 नुकाती एजेंडे पर तमाम हमारे शुरका एग्री हुए थे। उसमें एक पॉइंट ये था कि मिलिट्री ऑपरेशन किसी मसले का हल नहीं है। सूबाई हुकूमत का भी यही मौक़िफ़ है। इमरान खान साहब की खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत का ये वाज़ह मौक़िफ़ है। जो शुरका थे उस अमन जिरगे में जो सूबाई असम्बली खैबर पख्तूनख्वा में हुआ, उन तमाम का भी ये वाज़ह मौक़िफ़ था। अगर इसके बाद भी बंद कमरों के फ़ैसले हमारी सूबे पर मुसल्लत होते हैं तो इसमें जो है हमारे जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उनमें तशवीश पाई जा रही है, क्योंकि एक फ़र्द वाहिद या एक इदारा अपने फ़ैसले मुसल्लत नहीं कर सकता। अगर वो ज़ोर ज़बरदस्ती अपने फ़ैसले मुसल्लत करेगा एक सूबे पर, तो इसके नताइज वो नहीं आएंगे जो वो चाहते हैं। अमन हम सब का मुश्तरका है। अमन खैबर पख्तूनख्वा के लिए भी ज़रूरी है और पूरे पाकिस्तान के लिए भी ज़रूरी है, लेकिन मुस्तकिल और पायदार अमन के लिए एक जामा पॉलिसी की ज़रूरत है, जिसमें तमाम इदारे, तमाम स्टेक होल्डर्स, तमाम सियासी और मजहबी जमातें, हमारे कबायली और पख्तून मशरान, तमाम अमायदीन ये मिलकर बैठेंगे और एक पॉलिसी बनाएंगे तो मेरे ख्याल में वो मुअस्सर भी होगी और उससे जो है अमन बहाल भी होगा। अमन बहाल भी फिर हम रखेंगे और करेंगे भी और रखेंगे भी। इसके लिए ज़रूरी है कि एक जामा प्लान हो, और इसके बग़ैर जो है कोई भी पॉलिसी अगर बनती है या कोई भी जो है बंद कमरों का फ़ैसला मुसल्लत किया जाता है तो मेरे ख्याल में उससे ना अमन बहाल होगा और ना ही जो है एतमाद बहाल होगा। तो हम चाहते हैं कि इस पर जो है नज़रसानी की जाए और सूबाई हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा किसी भी मिलिट्री ऑपरेशन के ख़िलाफ़ हैं और इंशाअल्लाह ताला हम इसकी इजाज़त नहीं देंगे। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। तमाम शुरका को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हमने सूबाई असम्बली खैबर पख्तूनख्वा में तमाम सियासी और मजहबी जमातों को, हर मकतबा फ़िक्र के लोगों को जमा किया था, जो 15 नुकाती एजेंडे पर तमाम हमारे शुरका एग्री हुए थे। उसमें एक पॉइंट ये था कि मिलिट्री ऑपरेशन किसी मसले का हल नहीं है। सूबाई हुकूमत का भी यही मौक़िफ़ है। इमरान खान साहब की खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत का ये वाज़ह मौक़िफ़ है। जो शुरका थे उस अमन जिरगे में जो सूबाई असम्बली खैबर पख्तूनख्वा में हुआ, उन तमाम का भी ये वाज़ह मौक़िफ़ था। अगर इसके बाद भी बंद कमरों के फ़ैसले हमारी सूबे पर मुसल्लत होते हैं तो इसमें जो है हमारे जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उनमें तशवीश पाई जा रही है, क्योंकि एक फ़र्द वाहिद या एक इदारा अपने फ़ैसले मुसल्लत नहीं कर सकता। अगर वो ज़ोर ज़बरदस्ती अपने फ़ैसले मुसल्लत करेगा एक सूबे पर, तो इसके नताइज वो नहीं आएंगे जो वो चाहते हैं। अमन हम सब का मुश्तरका है। अमन खैबर पख्तूनख्वा के लिए भी ज़रूरी है और पूरे पाकिस्तान के लिए भी ज़रूरी है, लेकिन मुस्तकिल और पायदार अमन के लिए एक जामा पॉलिसी की ज़रूरत है, जिसमें तमाम इदारे, तमाम स्टेक होल्डर्स, तमाम सियासी और मजहबी जमातें, हमारे कबायली और पख्तून मशरान, तमाम अमायदीन ये मिलकर बैठेंगे और एक पॉलिसी बनाएंगे तो मेरे ख्याल में वो मुअस्सर भी होगी और उससे जो है अमन बहाल भी होगा। अमन बहाल भी फिर हम रखेंगे और करेंगे भी और रखेंगे भी।
اس کے لیے ضروری ہے کہ ایک جامع پلان ہو، اور اس کے بغیر جو ہے کوئی بھی پالیسی اگر بنتی ہے یا کوئی بھی جو ہے بند کمروں کا فیصلہ مسلط کیا جاتا ہے تو میرے خیال میں اس سے نہ امن بحال ہوگا اور نہ ہی جو ہے اعتماد بحال ہوگا۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ اس پر جو ہے نظر ثانی کی جائے، اور صوبائی حکومت خیبر پختونخوا کسی بھی ملٹری آپریشن کے خلاف ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہم اس کی اجازت نہیں دیں گے۔ شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ تمام شرکاء کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ ہم نے صوبائی اسمبلی خیبر پختونخوا میں تمام سیاسی اور مذہبی جماعتوں کو، ہر مکتبہ فکر کے لوگوں کو جمع کیا تھا، جو 15 نکاتی ایجنڈے پر تمام ہمارے شرکاء ایگری ہوئے تھے۔ اس میں ایک پوائنٹ یہ تھا کہ ملٹری آپریشن کسی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ صوبائی حکومت کا بھی یہی موقف ہے، عمران خان صاحب کی خیبر پختونخوا کی حکومت کا یہ واضح موقف ہے۔ جو شرکاء تھے اس امن جرگے میں جو صوبائی اسمبلی خیبر پختونخوا میں ہوا، ان تمام کا بھی یہ واضح موقف تھا۔ اگر اس کے بعد بھی بند کمروں کے فیصلے ہماری صوبے پر مسلط ہوتے ہیں تو اس میں جو ہے ہمارے جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں ان میں تشویش پائی جا رہی ہے، کیونکہ ایک فرد واحد یا ایک ادارہ اپنے فیصلے مسلط نہیں کر سکتا۔ اگر وہ زور زبردستی اپنے فیصلے مسلط کرے گا ایک صوبے پر تو اس کے نتائج وہ نہیں آئیں گے جو وہ چاہتے ہیں۔ امن ہم سب کا مشترکہ ہے، امن خیبر پختونخوا کے لیے بھی ضروری ہے اور پورے پاکستان کے لیے بھی ضروری ہے، لیکن مستقل اور پائیدار امن کے لیے ایک جامع پالیسی کی ضرورت ہے، جس میں تمام ادارے، تمام سٹیک ہولڈرز، تمام سیاسی اور مذہبی جماعتیں، ہمارے قبائلی اور پختون مشران، تمام عمائدین یہ مل کر بیٹھیں گے اور ایک پالیسی بنائیں گے تو میرے خیال میں وہ مؤثر بھی ہوگی اور اس سے جو ہے امن بحال بھی ہوگا۔ امن بحال بھی پھر ہم رکھیں گے اور کریں گے بھی اور رکھیں گے بھی۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ ایک جامع پلان ہو، اور اس کے بغیر جو ہے کوئی بھی پالیسی اگر بنتی ہے یا کوئی بھی جو ہے بند کمروں کا فیصلہ مسلط کیا جاتا ہے تو میرے خیال میں اس سے نہ امن بحال ہوگا اور نہ ہی جو ہے اعتماد بحال ہوگا۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ اس پر جو ہے نظر ثانی کی جائے، اور صوبائی حکومت خیبر پختونخوا کسی بھی ملٹری آپریشن کے خلاف ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہم اس کی اجازت نہیں دیں گے۔ شکریہ۔